यूट्यूब चैनल बज़्म शेख इकबाल। मैं हूं सैयद नसीम उल गनी। सिलसिला है प्रोफेसर डॉक्टर शेख मोहम्मद इकबाल की कुतब। किताब का नाम है कब रात बसर होगी। मज़मून का उन्वान है किस्सा तही गर्मी बाज़ार है दरपेश। ज़िंदगी बाज़ार ही बाज़ार दिखाई देती है और हर जगह ऐसी अशिया मौजूद हैं कि देखिए तो देखते ही रह जाइए। इंसानी हाथ ने वो मोजज़े दिखाए हैं कि अक्ल दंग रह जाती है, फ़िक्र मदहोश हो जाती है और सोच लाजवाब दिखाई देती है। लेकिन इससे बढ़कर कहीं मादी मनफियत की ख्वाहिश ने तो हद ही कर दी है। ताजराना जहनीत ने वो गुल खिलाए हैं कि जिसकी मिसाल इससे पहले कहीं नहीं मिलती। नित नई इजादात, तय्यश के सामान, ज़र्क बर्क मलबूसात और तस्कीन कामोदहन के नित नए असलूब को देखकर जी ललचाने लगे। भूख भड़क उठे और तिश्नगी बेकरार हो जाए। शोकेस में सजी हुई मसनूआत दामन दिल को अपनी तरफ खींच लेती हैं, इतनी दिलकश, इतनी जाज़बे नज़र कि उनको ख़रीदने में तिजोरियाँ खाली हो जाएं, ख़जानों का दिवालिया निकल जाए। इन अशियाए सर्फ की लिस्ट कुछ इतनी तवील है कि इसका तसव्वुर भी मुमकिन नहीं। साइंस ने तो कुछ ऐसे करिश्मे दिखाए हैं कि ज़िंदगी की बसात पलट दी है। हर चीज़ आपके इशारे की ताबे, आपकी ख्वाहिश की असीर, आपकी तमन्नाओं की ग़ुलाम। बटन में ऐसी क़ुव्वत कि अल्लाह दीन का चिराग गुल हो जाए। कंप्यूटर ना हुआ, बेपाया इम्कानात का पैकर हो गया। आप कौन सा खाना खाएंगे? आपको कब उठना है? आपके सवाल का क्या जवाब है? आप कौन सी मालूमात हासिल करना चाहते हैं? दुनिया के किस हिस्से में पहुंचना चाहते हैं? क्या बात करना चाहते हैं? कैसा मकान बनाना चाहते हैं? क्या चाहते हैं? किस कदर चाहते हैं? कब तक चाहते हैं? ये सब कुछ एक जुम्बिश अंगुश्त का रहीने मन्नत है। लेकिन ये सब कुछ काज़ियुल हाजात का दस्ते नगर है। दौलत का सेहर रुपए की क़ुव्वत है। जिसके पास ये नहीं, कुछ भी नहीं। बस इस सूरत हाल ने इस परेशानी और इज़्तिराब को जन्म दिया है जिसने हमारी रातों की नींद छीन ली है और दिन का आराम हराम कर दिया है। लेकिन ठहरिए, जब ये सब कुछ नहीं था तो क्या इंसान इंसान नहीं था? वो सैर होकर खाना नहीं खाता था, अपनी प्यास को नहीं बुझा सकता था, अपने प्यारों से नहीं मिलता था और अपने मामलाते ज़िंदगी अदा नहीं करता था। वो सब कुछ करता था, खूब खाता पीता था और लुत्फ़अंदोज़ होता था। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता उसने अपना कोट अपने कपड़े के मुताबिक काटना बंद कर दिया। अपने कद को बुलंद करने के लिए वो ऐसी बुलंदियों पर सरफराज हो गया जहाँ से वो कई बार फिसला, सर के बल गिरा और चूर चूर हो गया। आज हर शख्स ग्रानी का शाकी है, महंगाई की दुहाई दे रहा है। खुदाया, कीमतें आसमान से बातें करने लगी हैं। हमारी कमर हिम्मत टूट गई है। बुरा हो सनतकारों का और ताजरों का कि रात ही रात में अमीर तरीन होना चाहते हैं, गरीब से सब कुछ छीन लेना चाहते हैं। ये शिकायत अपनी तमाम तर सदाकत के बावजूद भी हकीकत पर मबनी नहीं। ये सच है कि कारोबारी हजरात ने खूब चांदी बनाई है, लेकिन यह भी सच है कि हमने खुद अपनी मर्ज़ी से अपनी ख्वाहिशों के मुताबिक ये सब कुछ होने दिया है। ज़िम्मेदार सार्फिन भी उतने ही हैं जितने के ताजर हजरात। इसमें कलाम नहीं कि हमारी हुकूमतें कारोबारी अखलाकियात को रवाज नहीं दे सकीं, ऐसे कानून वज़ा नहीं किए जा सके कि कोई शख्स मर्ज़ी की कीमत ना लगा पाए और सरमायाकारी और मुनाफा में कोई मुनासिब तवाज़न बरकरार रखा नहीं जा सका। लेकिन ये भी सच है कि हमने भी खुद ऐसा होने दिया और ज़ाहिरी नामो नमूद को बरकरार रखने के लिए उन्हें जिगर तक लुटा दिया। अगर सार्फिन की तंजीमें फ़ाल हो जाएँ तो वो नाजायज़ मुनफ़ियत के जुनून को बड़ी हद तक कम कर सकती हैं और रात भर में अमीर होने के ख्वाब चूर चूर हो सकते हैं। लेकिन उस तरफ से सिरे से कोई तवज्जो ही नहीं दी गई। गो इसका वावेला तो है, लेकिन कोई मुंज़बित कोशिश कभी देखने में नहीं आई जो इस सूरत हाल को काबिल बर्दाश्त बना सके। हम सब जानते हैं कि रसद की अफरात तलब को कम कर देती है।
اگر ہم اپنی صنعتوں کو فعال بنائیں اور ضروریات زندگی فراہم کرنے میں اپنا کردار ادا کریں، فیکٹریوں اور ملوں میں تنتہی سے کام کریں تو پیداوار اس قدر بڑھ جائے گی کہ قیمتیں از خود کم ہونا شروع ہو جائیں گی۔ اس طرح اگر ہم من حیث القوم ذخیرہ اندوزی کے رجحان کی حوصلہ شکنی کریں تو مہنگائی کا عفریت دم توڑ سکتا ہے۔ اس طرح اسمگلنگ کے رجحان کو بھی روکا جانا ہماری اقتصادیات کو ایک مثبت نہج عطا کر سکتا ہے۔ گلہ یہ ہے کہ تنخواہ دار طبقہ کے لوگ سب سے زیادہ نظر انداز کیے گئے ہیں، اور اس میں ایک حد تک شک بھی نہیں۔ مزدور کے اوقات کار بھی بہت تلخ ہوئے ہیں اور ایک طبقہ بری طرح پس کر رہ گیا ہے۔ یہ درست ہے کہ آمدنیوں میں خاطر خواہ اضافہ نہیں ہوا، لیکن یہ بھی سچ ہے کہ صرف بے جا کا رجحان بہت بری طرح بڑھا ہے۔ آج سے 30-40 سال پہلے تکلفات کا کوئی نام تک نہ تھا، جو اب زندگی کا جزو لا ینفک نظر آتا ہے۔ کسی کو کہیں جانا ہوتا تو میلوں پیدل چل لیتا یا زیادہ سے زیادہ سائیکل استعمال کر لیتا، لیکن اب ایک فرلانگ چلنے کے لیے بھی ایسی سواری کا استعمال ہوتا ہے جس کے اخراجات آپ کی برداشت سے باہر ہوتے ہیں، اور جو وقت بچتا ہے وہ گپ شپ اور دیگر فضولیات کی نظر ہو جاتا ہے۔ اور اس پر مستزاد یہ کہ صحت کا دیوالیہ الگ نکل جاتا ہے۔ کوئی دوست ملنے آتا تھا تو مٹی کے ٹھنڈے گھڑے کا پانی پیش کر دیا جاتا تھا یا کوئی سیدھا سادہ مشروب۔ اس کا مقابلہ موجودہ صورتحال سے کیجیے اور اندازہ لگائیے کہ اخراجات کی کیا نوعیت ہے جسے ہم نے عین محبت سمجھا ہے۔ ٹھنڈے گھڑے سے پانی پینے والا دوست کہیں زیادہ محبتیں لے کر آتا تھا، جن کا تصور بھی اب محال ہے۔ خورد و نوش کو ہی لے لیجئے، گھر کے بجٹ کا تقابلی مطالعہ کیجیے، معلوم ہو جائے گا کہ ہم نے 80% اخراجات ان اشیاء پر کرنا شروع کر دیے ہیں جن کے بغیر بھی گزر بسر ممکن ہے۔ اس میں کلام نہیں کہ آج کے تقاضے کچھ اور ہیں، لیکن ان تقاضوں کو ہماری زندگیوں سے کھیلنے کی اجازت نہیں دی جانی چاہیے۔ آمدنی بڑھاتے جائیے، لیکن بدلتے دور کے نام نہاد تقاضوں سے عہدہ برا ہونا پھر بھی ممکن نہیں ہوگا۔ کیا ہم سچ مچ گرانی ختم کرنا چاہتے ہیں؟ کیا سچ مچ اس کے باعث ہماری زندگی اجیرن ہو گئی ہے؟ اگر ایسا ہے تو ہمیں سادگی کو رواج دینا ہوگا، وہ سادگی جو ہماری روح کو زندہ رکھتی ہے اور جسم کو نشو و نما عطا کرتی ہے، وہ سادگی جو تاجروں کی تجوریوں کو بھرنے سے روک سکتی ہے، وہ سادگی جو بے جا منفیت کے بتوں کو پاش پاش کر سکتی ہے، وہ سادگی جو ہمیں باوقار زندگی عطا کر سکتی ہے، وہ سادگی جو ہمیں درس دیتی ہے کہ ہم جینے کے لیے کھاتے ہیں، کھانے کے لیے نہیں جیتے، وہ سادگی جو نام و نمود اور جھوٹی آن بان کے خوابوں کو خاکستر کر دیتی ہے اور ہمیں پرسکون راتیں اور پرسکون دن عطا کرتی ہے اور ہمیں اس رستے پر چلاتی ہے جس کی نشاندہی ہماری اعلیٰ اسلامی اقدار نے کی ہے۔ دوستو، اگر آپ کو یہ مضمون پسند آیا ہے تو اس کو شیئر کیجئے، لائک کیجئے، اور ہمارا یوٹیوب چینل بزم شیخ اقبال اس کو سبسکرائب کیجئے۔ شکریہ۔